अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात हैं आपके सामने रखेंगे। आज जुमेरात का दिन 7 मई और बहुत अहम खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। अडयाला जेल से भी कुछ बहुत पुरस्कार सरगर्मियाँ, फिर अमेरिका की रीजनल हेजमनी को उसकी जो एक लॉर्डशिप थी, एक सुप्रीमेसी थी मशरिक़ वस्ता के अंदर, उसको एक बहुत बड़ा धचका लगा है जिस पे से निकलने के लिए उसने अगेन पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल किया है। मार्का हक को आज 1 साल हो चुका है। बहुत सारी अहम खबरें आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले रिक्वेस्ट है आप सबसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कंटेंट को जितना शेयर कर सकते हैं करें। कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक का इजहार भी ज़रूर करें। ऑब्वियसली जितना आप लाइक करेंगे, जितना सपोर्ट करेंगे, उतना एक मोटिवेशन मिलेगी और उतना फिर फैमिली भी बड़ी होगी यूट्यूब की और डेली तमाम तरह अपडेट्स भी आपके सामने रख सकेंगे। आगाज़ करेंगे अमेरिका की हेजमनी, और अमेरिका की जो हेजमनी थी, एक सुप्रीमेसी थी, एक लॉर्डशिप थी, एक एक मतलब एक अजीब सी बादशाहत थी। एक तो अमेरिका के मुख्तलिफ अलायंसेज हैं, मिडल ईस्ट के अंदर अलग अलायंस है, नेटो वाला अलायंस अलग है, और जब दिल चाहा छोटे ममालिक के अंदर हुकूमतें तब्दील कर दी, ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ के अंदर जाकर कुछ भी कर दिया। वेनेजुएला वाला वाक़या हमारे सामने है, यानी जब जैसे दिल चाहा चीज़ों को मैनिपुलेट कर लिया, कभी साइफ़र के ज़रिए हुकूमतें तब्दील कर लीं, जो ऐसे ममालिक है जहाँ पर बहुत आसानी से हो सकता था सब कुछ। तो यानी अमेरिका ने हर चीज़ को बहुत ज़्यादा हर चीज़ पर जिस तरीके से कंट्रोल मशरिक़ वस्ता में किया हुआ था, लेकिन आखिर में बिल्कुल अभी लेटेस्ट अगर बात की जाए, ऑपरेशन एपिक फ्यूरी को तो छोड़ दें, जब ऑपरेशन फ्रीडम अमेरिका ने लॉन्च किया और कहा कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर हम जहाज़ों को निकलवाएंगे, जितने भी वेसल्स फंसी हैं हम उनको एक रास्ता देंगे निकलने का। जब ईरान ने रिएक्ट किया, जब ईरान की जानिब से एक बड़ा रिएक्शन आया, तो अमेरिका ये कहकर उसमें से बाहर निकल गया कि पाकिस्तान की रिक्वेस्ट के ऊपर हम ऑपरेशन फ्रीडम पॉज कर रहे हैं, रोक रहे हैं। असल में तो ये ऑपरेशन फ्रीडम ही ट्रंप की और अमेरिका की ज़लालत का बायस नए सिरे से बना, क्योंकि कुवैत, सऊदीया, इन तमाम तर ममालिक ने, कतर के हवाले से भी खबरें आ रही हैं, इन तमाम तर ममालिक ने ऑपरेशन फ्रीडम के हवाले से अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल करने से सीधा साफ इनकार कर दिया अमेरिका को। और जब अमेरिका ने इनकार सुना, तो उसके बाद अमेरिका के पास कोई चारा, कोई रास्ता बाकी नहीं था, और फिर मजबूरन अमेरिका को वही करना पड़ा जो हम सब देख रहे हैं कि उसे ऑपरेशन फ्रीडम पॉज करना पड़ा। यूएस की नेवी शिप्स को हिट किया ईरान ने, और जिस तरीके से फिर यूएई के ऊपर अटैक्स किए ईरान ने, और फिर जिस तरीके से अमेरिका जलील हुआ कि अपने एलाइज को भी बचा नहीं सकता, तो एक चीज़ तो वाज़ेह हो चुकी है। अब अमेरिकन एनालिस्ट इसके ऊपर बात कर रहे हैं, उनके जितने सिक्योरिटी और डिफेंस एनालिस्ट हैं, वो ये बैठकर बात कर रहे हैं कि जितने भी हमारे मिलिट्री बेसेस हैं, जितने भी कंपाउंड्स हैं, इनका फ़ायदा क्या है? जब भी कुछ मुश्किल होती है, सबसे पहले तो अटैक्स इन्हीं पर होते हैं। अगर आप सीआईए के मुख्तलिफ एनालिस्ट को उठाकर सुने, तो वो तमाम के तमाम ये एक ही बात कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि इस वक्त चाइना और रशिया बड़ी तादाद में सप्लाईज दे रहे हैं ईरान को, और एक बड़ी सपोर्ट भी हासिल है। और साथ ही साथ तमाम तर एनालिस्ट आपको साबिक सीआईए अफसरान को अगर आप सुने, या जितने भी लोगों को आप सुनेंगे अगर, तो वो सब के सब एक ही बात कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि अमेरिका जिस तरीके से ईरान के आगे अमेरिका को हथियार डालने पड़े हैं, इससे रीजन के अंदर चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हो जाएंगी। अगर आप यहाँ पाकिस्तान में सफारतकारों से बात करें, उनसे सिचुएशन समझने की कोशिश करें, तो सब आपको यही बताते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता, फ़ौरन से तो बेसिस शायद मशरिक़ वस्ता से ख़त्म ना हो पाए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हम सब देखेंगे कि अमेरिका की जितनी मिलिट्री बेसिस हैं इस पूरे रीजन के अंदर, वो अब ख़त्म होंगी। मशरिक़ वस्ता के ममालिक कहेंगे कि अगर अपने खर्चे के ऊपर चलानी है तो चलाएं, हम अब आपकी बेसिस का मज़ीद बेड़ा सर नहीं उठा सकते, मज़ीद बोझ नहीं उठा सकते। तो ये अमेरिका की एक हेजमनी को, एक मिलिट्री सुप्रीमेसी को, इकोनॉमिक सुप्रीमेसी को एक बहुत बड़ा धचका, और मिडल ईस्ट की हद तक एक बहुत बड़ा फुल स्टॉप है जो एक ही मुल्क ने लगाया है, जिसका नाम ऑब्वियसली ईरान है। जिस तरीके से, जिस बहादुरी से वो लड़ रहा है, मैं भी पढ़ रही थी कि उनके रहबर ने, रहबर के जो करीब तरीन मुशीर हैं, उन्होंने कहा है कि यूरेनियम पर तो किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, और अपनाए हुर्मस के हवाले से भी उन्होंने कहा है कि उस पर भी जो एक कंट्रोल है वो ईरान का ही होना चाहिए। दूसरी जानिब जो एक 14 पॉइंट्स मेमोरेंडम तैयार किया जा रहा है, जिस पर इस्लामाबाद के अंदर तो पहले से ही तैयारियां शुरू हो जाती हैं, उधर से एक बस पलक झपकती है और इधर इस्लामाबाद में तैयारियों का आगाज़ हो जाता है। अल्लाह करे हम कोई पीस वाला मामला करा सकें, ग्लोबल पीस मेकर्स हम बन सकें। नो डाउट अभी हमारी एक बड़ी मुस्तहकम पोजीशन है पूरी दुनिया के अंदर, दुनिया में पीस मेकर के तौर पर देख रही है, लेकिन अब ये मामला पीस डील की तरफ जाएगा, क्योंकि अगर आप कर्नल लैरी को सुने, यूएस ऑब्वियसली यूएस के साबिक मिलिट्री अफसर हैं, और वो ये कह रहे हैं कि ये जो अपकमिंग नेगोशिएशंस हैं, ये एक लॉन्च पैड होगा एस्केलेशन का। ये बेसिकली एक ट्रम्प की चाल हो सकती है। ये कैसे समझ आता है, क्योंकि ट्रम्प ऑब्वियसली मेज पर बैठाएगा फिर से ईरान को, उनसे कहा कि यूरेनियम आपने शिफ्ट करना है पूरे का पूरा यूएस में, यूरेनियम एनरिचमेंट के हवाले से बात होगी, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के हवाले से बात होगी। ईरान पहले इन 2 पॉइंट्स के ऊपर कह चुका है कि हम एक हद तक ही मैक्सिमम से मिनिमम के ऊपर आएंगे, बहुत ज़्यादा हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और फिर यहाँ से अमेरिका या डोनाल्ड ट्रंप इस ऑपरेशन को एक नया नाम देकर, एपिक फ्यूरी तो खत्म हो गया ना, वॉर सेक्रेटरी भी कह चुके, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी कह चुके मार्को रूबियो की, खत्म हो गया, तो अमेरिका इसको एक नया नाम देकर ट्रंप और किसी नए ऑपरेशन के साथ सामने आ सकता है, क्योंकि एक बड़ा खदशा जाहिर किया जा रहा है। और ट्रंप ने दोबारा खुद से भी कहा, वो अलग बात है ट्रंप के यू टर्न पे यू टर्न है, और जितने
ہتھیار بار بار ٹرمپ کو ڈالنے پڑ گئے ہیں وہ بھی ہم جانتے ہیں. ایک رات اس نے کہا میں سویلائزیشن ختم کر دوں گا, اس کے بعد ہم نے دیکھا وہ یو این کے پاس بھی گیا, وہ مذاکرات کے لیے بھی بار بار سامنے آ رہا ہے, بار بار ڈیل کی پیشکش بھی وہی کر رہا ہے, ڈیل بھی اسی کو چاہیے, مذاکرات کی بات بھی وہی کر رہا ہے, تو بار بار جھک بھی وہی رہا ہے, یہ تو نظر آ رہا ہے. لیکن یہ بھی واضح کر چکا ہے ٹرمپ کہ اگر اب بھی ایران کے ساتھ معاملہ نہ نمٹا تو ہم وی ول بوم دیم. پہلے سے بہت زیادہ تشویشناک طریقے سے اور سخت طریقے سے بہت ہارڈلی ہم بامبنگ کریں گے. لیکن ساتھ ہی اب ویسٹ بھی جانتا ہے, امریکہ کے انالسٹ بھی جانتے ہیں, ٹرمپ کو بتا رہے ہوں گے کہ رشیا اور چائنا کی جانب سے بڑی تعداد میں سپلائیز آ رہی ہیں ایران کو, اور اب کی بار ایران ڈائریکٹ اگر آپ نے کوئی اٹیک کیا تو بیلسٹک میزل مارے گا, اور پورے کے پورے ریجن کے اندر جو آپ کے الائز ہیں, جو ویسے ہی آپ کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں, جن کا ویسے ہی آپ پر اعتبار نہیں ہے, جو آپ کی سیکورٹی امبریلا کے انڈر آتے ہوئے بھی بالکل غیر محفوظ ہیں, تو اس کے بعد کیا ہوگا سچویشن ہمارے سامنے ہے. دوسری جانب جو سب سے غیر مستحکم آبی گزرگاہ اسٹریٹ آف ہارمز, ابنا ہرمز, سب سے زیادہ والیٹائل واٹر وے جو اس وقت بنی ہوئی ہے, اس کے اندر بھی سچویشن ہمارے سامنے ہے. لیکن یہ جو 14 پوائنٹس میمورینڈم کی تیاری ہے, اس کی خبر آتے ہی 8% آپ امیجن کریں مارکیٹس کیسے ریاکٹ کرتی ہیں, 8% قیمتیں تیل کی ایک دم سے گری ہیں. ایک وہ دن تھا غالباً پیر یا منگل کا دن اس ہفتے کا آغاز میں جب اپنا ہرمز کے اندر کشیدگی ہوئی تو ایک دم سے پرائسز اوپر چلی گئیں, اور اب ایک دم سے پرائسز نیچے آئیں, یہ سن کر کہ غالباً کوئی میمورینڈم, کوئی معاہدہ کچھ ہو سکتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی اسلام آباد کے ریڈ زون کو دوبارہ سیل کیا جا رہا ہے. سیکیورٹی اہلکار دوسرے صوبوں سے بلائے جا رہے ہیں. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ فوج نے کافی حد تک کچھ شاہراہوں کا کنٹرول بھی سنبھال لیا ہے, اس قسم کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. یہ ساری سچویشن ایک جانب بنی ہوئی ہے, اور دوسری جانب ایران بھی کہہ چکا ہے کہ ایران تو باقاعدہ طور پہ تہران ٹائمز کے اندر آرٹیکلز آ رہے ہیں کہ ایرانز نیو آرڈر ان ہرمز, عالمی توانائی کی شہرگ اب ایران کے حکم اور مرضی سے چلے گی. ایران یہ باتیں بھی کر رہا ہے, تو سچویشن کس طرف جائے گی اوبیس اس کے اوپر آپ کو آگاہ کریں گے. مارکہ حق کو آج 1 سال مکمل ہو چکا, اور 1 سال مکمل ہو گیا, لیکن سکور وہی کا وہی ہے, اور انڈیا اپنا سکور تبدیل نہیں کر سکا. بار بار ایک چھیڑخانی کرنے کی کوشش ضرور کرتا ہے, لیکن شاید اس کو 1 سال پہلے کا ایڈونچر یاد آ جاتا ہے. سب سے گھنونا کام اگر آپ اس پورے جنگ کے فیز میں دیکھیں تو آزاد کشمیر کی ایک مسجد کے اوپر اٹیک تھا. یعنی جنگوں کے بھی کچھ رولز ہوتے ہیں, کچھ ریگولیشنز ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ دشمن بہت گرا ہوا ہے, لیکن جو جواب دیا گیا ہماری سیکیورٹی فورسز کی جانب سے, آج 1 سال اس کو منایا جا رہا ہے. اور جس طریقے سے اوبیسلی وہ پورا مارکا حق, اور پھر جس طریقے سے مودی, جس طرح ٹرمپ جھک رہا ہے بار بار مذاکرات کے لیے ایران کے آگے, مودی جس طریقے سے جھکا, اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذریعے جس طریقے سے جنگ بندی ہوئی, تمام تر چیزیں ہوئیں, تو یہ ساری سچویشن, اور ایک پریس کانفرنس بھی کہا جا رہا ہے سیکیورٹی فورسز کے ترجمان کی جانب سے کی جائے گی. غالباً ڈی جی آئی ایس پی آر ہوں گے, نیوی اور ایئر فورس کے بھی اہلکار ہوں گے ان کے ساتھ, اور ایک پریس کانفرنس بھی کی جائے گی. سیلیبریٹ کیا جانا چاہیے, اوبیسلی ایک بہت بڑی وکٹری ہے, ایک بہت بڑا دن ہے, اور دشمن کو جس طرح منہ کی کھانی پڑی پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی وجہ سے, وہ اوبیسلی ہم سب کے لیے فخر کا باعث ہے. اور سب سے امپورٹنٹ, ہم ہر فورم پر کام کر رہے ہیں. ہم مارکہ حق ہم نے سر کیا, بنیان المرصوص سیسا پلائی دیوار جس کا نام تھا, پھر ہم نے ابھی ہم گلوبل پیس میکرز بنے ہوئے ہیں, ابھی ہم ایک بہت بڑی ڈیل کروانے کے چکروں میں ہیں. لیکن دوسری جانب پاکستان کی سابق خاتون اول یعنی عمران خان, سابق وزیر اعظم کی اہلیہ بشرا بی بی, سمی ابراہیم صاحب یہ خبر دے رہے ہیں, سینئر صحافی, کہ وہ چیختی اور چلاتی رہی ہیں. یعنی وہ شور انہوں نے کیا, ان کو اس قدر پین تھا. یہ جو ویسے تو ہر درد ہی برا ہے, کہتے ہیں نا ہر تکلیف, ہر بیماری بہت بری ہے, ہر طرح کی بیماری سے اللہ بچائے, لیکن کان کا درد, آنکھ کا درد, دانت کا درد, یہ اس قسم کے درد ہوتے ہیں جو obviously بیئریبل نہیں ہوتے, یہ بہت انبیئریبل ہوتے ہیں. ان کے ساتھ آپ سو نہیں سکتے, اٹھ نہیں سکتے, بیٹھ نہیں سکتے, کھا نہیں سکتے. اور آنکھ تو پھر ایک ایسی چیز ہے جو جس سے آپ نے دیکھنا ہے, سب فیل کرنا ہے, مطلب ایکسپلین ہی نہیں کر سکتا بندہ. ویسے تو ہر آرگن ہی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور بہت ضروری ہے, لیکن آنکھ کا کوئی اور نازک ترین ایک چیز ہے جسم کی. لیکن جس طریقے سے ان کو پہلے بھی ان کی جب فیملی سے ان کی ملاقات ہوئی تو یہ کہا گیا ان کی جانب سے اپنی فیملی کو کہ مجھے بہت تکلیف رہی, اور اس کے بعد جب میرا معاملہ ریٹینا ڈیٹیچمنٹ کے اوپر آ گیا, جب میرا معاملہ بہت بہت گمبھیر ہو گیا, تب مجھے ہاسپٹل لے جایا گیا. اور کل رات بھی انہیں کہا جا رہا ہے کہ اچانک پمز لے جایا گیا. 17 اپریل کو جو ان کا آپریشن ہوا ہے اس کے فالو اپ کے لیے انہیں پمز لے جایا گیا. پتہ نہیں کیا ہے کہ ایک دن بھی انہیں ہاسپٹل نہیں رکھا جاتا, فوراً سے ٹریٹمنٹ کرا کے انہیں واپس لے آیا جاتا ہے. اور پتہ نہیں کیا ہے کہ آنکھ کے مسائل ہی عمران خان صاحب کے بھی ہو رہے ہیں, بشرا بی بی کے بھی ہو رہے ہیں, لیکن آپ کو پی ٹی آئی کہیں دکھائی نہیں دے گی. اب تو پاکستان تحریک انصاف نام بھی مطلب ہمیشہ سے یہی سنا تھا پی ٹی آئی عمران خان پی ٹی آئی, لیکن اب تو وہ لیڈرشپ, اب تو یعنی وہ کون وہ بڑے بڑے آئی ایس ایف کے نام اور وہ بڑی بڑی بڑکیں, یعنی وہ ہر چیز ایک دھوکہ لگ رہی ہے. جس طریقے سے لیڈرشپ اب عمران خان اور ان کی اہلیہ کی صحت کے معاملے پر سو گئی ہے, یعنی آپ اندازہ کریں علیمہ خان کبھی ان کو
ऑफ द रिकॉर्ड कह रही हैं, कभी बिल्कुल कैमरों के सामने इन्हें कह रही हैं, कभी मैसेजेस पर उनकी झड़पें हो रही हैं बाकायदा तौर पे पार्टी के लोगों के साथ। हलीमा खान इनको कह रही हैं आप पहुंचे अडयाला जेल के बाहर, सही आपको रेस्क्यू हम कर लेंगे, पहुंचे, वज़ीर आला की गाड़ी में बैठकर पहुंचे, मगर पहुंचे सही, लेकिन इसके अंदर ढीठ और गैरत से आ रही है तमाम तरह लीडरशिप हो चुकी है कि बिल्कुल आवाज़ भी उस तरीके से ये लोग नहीं उठा रहे जिस शख्स के नाम पर ये कुर्सी और सीटों के मज़े लूट रहे हैं। हमारी भी कुछ अजीबो-गरीब सी रवायात हैं, कहने को हम लिखने को, पढ़ने को, बोलने को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं खुद को, लेकिन साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया बापर्दा खातून, पहले हमने इद्दत में निकाह केस जैसा एक घटिया 2 नंबर केस उनके ऊपर बनाया, और अब हम जिस तरीके से इनको डील कर रहे हैं, यानी जंगों के भी कुछ असूल अगेन होते हैं। तो ये तो कैदी है एक, और यहाँ तो कत्ल के मुलज़िम, बुरे से बुरे मुजरिम जो हैं उनके भी बाकायदा तौर पे हुकूक होते हैं, कुछ राइट्स होते हैं। बुशरा बीबी के ऊपर जो बोगस केसेज़ हैं वो एक अलग डिबेट हो जाएगी, लेकिन उनको बाकायदा तौर पे तमाम तर सहूलियात, तमाम तर अपने राइट्स नहीं दिए जा रहे। ग़ज़वा बदर आप उठा के पढ़ें, जंग बदर आप उठा के पढ़ें, खुद को आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानने वाला या फॉलोवर कहते हैं। हमारे हुक्मरानों की तकरीरों में आप अहादीस और आयात की बार-बार तज़किरे सुनते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो आपके सामने हालात हैं कि किस तरीके से मामलात को चलाया जा रहा है और क्या कुछ किया जा रहा है। जितने मर्ज़ी आप ग्लोबल पीस मेकर्स बन जाएँ, लेकिन अगर मुल्क के अंदर आपके हालात ये हैं, तो कोई चीज़ भी आपको फ़ायदा नहीं देगी। इंशाल्लाह मज़ीद आपको अपडेट करेंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।